बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान की तहरीक शुरू हो चुकी है, काफिले लाहौर रवाना हो रहे हैं। इमरान खान ने रेड लाइन क्यों लॉक की? सदर ने यह क्यों कहा कि मुल्क के अंदर इस वक्त टेक्नोक्रेट हुकूमत मार्ज़े वजूद में आ चुकी है और क्या वाकई ही ऐसा है? इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और फिर सदर ने गवर्नर्स के खिलाफ कार्रवाई से क्यों माजत की, और फिर अहम शख्सियत की तरफ से एस्टेब्लिशमेंट के बारे में क्या बड़ी हदायत जारी की गई हैं, और फिर मरियम का अदलिया मुखालिफ प्लान क्या है, और फिर मरियम कहाँ रूपोश हो जाएंगी, ये इंकशाफ किया गया है इमरान खान साहब की तरफ से। इसकी कहानी भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने ज़मान पाक में एक मुशावरती इजलास की सदारत की है, और ये मुशावरती इजलास शेख रशीद से मुलाकात के बाद हुआ है, क्योंकि शेख साहब आए थे और उन्होंने कुछ बातें इमरान खान को हिकमत अमली के हवाले से बताई। अब एक नई हिकमत अमली तय की गई है आने वाले दिनों में, और जेल भरो तहरीक के हवाले से खान साहब ने पार्टी के सीनियर रहनुमाओं पर वाजे कर दिया है कि अब उनकी जंग पीडीएम की गैर जमहूरी तरीके से आने वाली हुकूमत के खिलाफ है। खान साहब ने यह भी फैसला किया है कि पुरानी इस्टेब्लिशमेंट से हमें जो जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हम एक एक करके वो तहफ़्फ़ुज़ात उसी तरह रिवील करते रहेंगे जिस तरह हमने माजी में ये तहफ़्फ़ुज़ात पाकिस्तान की आवाम के सामने रखे। अगर आपने गौर किया हो ना, तो मरियम नवाज़ मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद कर रही हैं, और वो ये कहती हैं कि आज भी जनरल फैज़ की बाकियात इस इस्टेब्लिशमेंट के अंदर मौजूद हैं। और फिर उन्होंने और भी बातें कही कि अगर काश ये इस्टेब्लिशमेंट इतनी सपोर्ट नवाज शरीफ को देती और 3 दहाइयों में ये सपोर्ट मिलती रहती, तो शायद पाकिस्तान का हालात जो बदल जाते। यानी मरियम नवाज ने ना सिर्फ आने वाले दिनों के लिए पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से सपोर्ट मांगी है, बल्कि वो ये कहती हैं कि काश ये सपोर्ट हमें माजी में भी मैसर होती। शायद वो पाकिस्तान की सियासी तारीख को ज़्यादा गौर से नहीं पड़ती, और उन्हें देखना चाहिए अपने इर्द गिर्द लोग जो उनके मौजूद हैं, जिन्होंने उनकी सियासी तरबियत की है, उनके पास बैठें और वो उन्हें बताएंगे कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट ने जनरल जिलानी से लेकर और फिर जो दीगर किरदार भी पाकिस्तान के अंदर रहे, उन्होंने किस तरह नवाज शरीफ साहब की मदद की है। खान साहब ये भी कहते हैं कि इस बयानिए को तब्दील नहीं हमने करना, हम यहीं पर डटे रहेंगे। लेकिन एक काम हमने करना है कि पाकिस्तान में अवामी जलसों और रैलियों में इस बयान को उजागर किया जाएगा। ताहम उन्होंने पार्टी रहनुमाओं को यह हदायत दी है कि जब तक मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के न्यूट्रल स्टेटस के खिलाफ ठोस और मनफी इकदाम सामने नहीं आते ना, यानी कोई ग्राउंड्स होनी चाहिए कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान के हवाले से कोई बड़ा कदम उठाया है, उस वक्त तक पाकिस्तान की मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट पर किसी किस्म की तनकीद नहीं की जाएगी। व्यूअर्स, कल मैंने आपके सामने शेख रशीद साहब के हवाले से जो कुछ जेल में गुफ्तगू हुई वो आपके सामने रखी थी। ये पैगाम लेकर पहुंचे हैं इमरान खान साहब के पास, और आज ये हदायत जारी कर दी गई हैं। इसका खान साहब ये कहते हैं कि हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि हम कहीं प्रो इस्टेब्लिशमेंट हो गए हैं। ये भी ख्याल रहे कि जनाब अब तो हम पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के गुन गाने शुरू हो गए। हर उस इकदाम को आड़े हाथों लिया जाएगा, तनकीद की जाएगी जिसमें जमहूरी अक़दार का कत्ल होगा। हाँ, सब ये कहते हैं कि ऐसा कोई ना सोचे, इस वक्त हमारे खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ पीडीएम का टोला कर रहा है, इसलिए वो टोला हमें इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाकर अपने आप से तवज्जो हटाने की कोशिश करेगा। इजलास में यह भी तय हुआ है कि जेल भरो तहरीक मरहलावार शुरू कर दी जाएगी। पहले मरहले में पार्टी वर्कर्स, ओहदेदार जो हैं वो बड़ी तादाद में अपनी गिरफ्तारियां देंगे, और फिर लोग उनको सपोर्ट के लिए निकलेंगे, और इस तरह जो है वो तहरीक दूसरे मरहले में दाखिल हो जाएगी। फिर यह भी तय हुआ है कि ये तहरीक मुल्क भर में पुरअमन मगर ज़ोरदार एहतजाजी तहरीक में तब्दील हो जाएगी। इजलास में यह भी तय हुआ है कि अवामी राब्तों, जलसों और रैलियों का सिलसिला जहां से टूटा था वहीं से दोबारा शुरू किया जाएगा, और ये सिलसिला आम इंतखाबात तक जारी रहेगा। यानी जब तक पाकिस्तान के अंदर आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान नहीं कर दिया जाता, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सड़कों पर रहने का असूली फैसला किया। और व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि यह भी तय हुआ है कि मुजाहिरों और रैलियों की तरतीब इस तरह रखी जाएगी कि जिन हलकों के अंदर इंतखाबात होने हैं, यानी साथ साथ आपकी इंतखाबी जो रैलियां हैं वो भी चलेंगी, जलसे भी चलेंगे, लोगों को मोबिलाइज किया जाएगा ताकि
احتجاج اگر ایک طرف ہو رہا ہے تو ساتھ ساتھ آپ نے لوگوں کو موبلائز کرنا ہے، اور ووٹ کی اہمیت کے حوالے سے اور آنے والے عام انتخابات میں جو آپ کا منشور ہے وہ بھی ایک رابطہ انہی ریلیوں کی شکل میں عوام کے ساتھ جو ہے وہ قائم کیا جائے گا۔ ویورز، آپ کو بتاتے چلے کہ جیل بھرو تحریک کے دوران یہ رہنماؤں یا کارکنان کو اگر گرفتار نہیں کرتے تو پھر اس حکمت عملی پر سختی سے عمل ہوگا کہ اگر قائدین کو بے بنیاد مقدموں کی آڑ میں ایک ایک کر کے اٹھایا گیا، چونکہ یہی رانا ثناء اللہ کا پلان ہے کہ آپ نے ان تمام لوگوں کو اٹھا لینا ہے جو لوگوں کو موبلائز کر رہے ہیں۔ اوبویسلی جو مرکزی قیادت ہوگی، جب اسے آپ نے گرفتار کر لیا تو پھر پیچھے لیڈ کرنے والا کوئی موجود نہیں ہوگا، حکمت عملی طے کرنے والا کوئی موجود نہیں ہوگا۔ یہ اسٹریٹجی ہے رانا ثناء اللہ کی، اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ حکمت عملی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے طے کی گئی ہے کہ اس بار آپ نے تھانوں کا بھی گھیراؤ کرنا ہے، یعنی جہاں پہ رکھا جائے گا آپ نے ان تھانوں تک پہنچنا ہے تاکہ لوگوں کو واپس جو ہے بازیاب کروایا جا سکے۔ مرزا کو یہ بتائیں کہ اجلاس میں ریڈ لائن کو فائنل شکل دے دی گئی ہے۔ ذرائع پی ٹی آئی کے مطابق ہفتہ 18 فروری کو اس فیصلے کو لاک کر دیا گیا کہ اگر چیئرمین عمران خان کو نااہل یا گرفتار کیا گیا تو یہ ریڈ لائن ہوگی۔ اس کے بعد اس ناانصافی کے خلاف ملک بھر میں چند گھنٹوں میں پہیہ جام ہڑتال جو ہے وہ کر دی جائے گی، اور اس حوالے سے تمام صوبوں اور اضلاع میں غیر اعلانیہ ریڈ لائن کمیٹیوں کو ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں۔ یعنی ادھر سے خان صاحب کو نااہل کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ اگر گرفتار کیا جاتا ہے تو ریڈ لائن کمیٹیاں جو ہیں وہ فی الفور ایکٹیو ہو جائیں گی اور وہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ اجلاس میں عمران خان نے یہ بھی باخبر کیا ہے کہ جیل بھرو تحریک کے دوران اس وقت تک ٹکراؤ کے قریب تک نہیں جانا جب تک آپ کو جان بچانے کے لیے اپنا دفاع نہ کرنا پڑے۔ ہوتا ہے نا کہ پولیس نے آپ پر دھاوا بول دیا تو پھر آپ یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ ان کی مارے کھائیں، آپ پر آنسو گیس کے شیل گرائے جائیں گے، لاٹھی چارج کیا جاتا ہے، اور پھر کچھ ایسے عناصر اگر کوئی گولی بھی چلاتے ہیں یا لوگوں کو اٹھا کر دریا میں پھینکتے ہیں، جس طرح راوی کے پل کے اوپر ہوا 25 مئی کو کہ اٹھا کر لوگوں کو پل سے نیچے پھینک دیا گیا، اور پھر کسی قانون نافذ کرنے والے ادارے نے یا پاکستان کی عدالتوں نے کوئی اس کے اوپر حکمت عملی یا کسی نے پوچھا بھی نہیں بلا کر کہ کیا ہوا۔ ان حالات کے اندر آپ کو اپنا دفاع کرنا ہوگا۔ خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کے منصوبے پر انہوں نے ہر وقت نظر رکھی ہوئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر قائدین بھی نظر اس وقت رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ کس قسم کی حرکت دوسری طرف سے ہو سکتی ہے۔ شرارتی عناصر جلاؤ گھیراؤ کے منصوبے پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ یہ بھی ہوتا ہے کہ تحریک انصاف چلا رہی ہے تو دوسری طرف سے کچھ عناصر جو ہیں وہ آ کر پورے شو کو ٹیک اوور کر دیں۔ اچھا، ایسا نا ہندی فلموں میں ہوتا ہے، جو لیڈر ہے نا اسے نیتا کہتے ہیں۔ ادھر نیتا جی ہیں خطاب کر رہے ہوتے ہیں، بھاشن دے رہے ہوتے ہیں، تو دوسری طرف سے کچھ غنڈے جو ہیں نا وہ ہتھیار پیچھے سے نکال کر لوگوں کو مارنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی دنگے فسادات جو ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کا سارے کا سارا جو مدعا ہے یا اپوزیشن پہ ڈال دیا جاتا ہے یا پھر جو اس وقت کی حکومت ہوتی ہے اس پہ ڈال دیا جاتا ہے۔ تو یہی اسٹریٹجی اپنائی جائے گی، کچھ عناصر ان پر نظر رکھی جائے گی کہ یہ لوگ کون ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے تلے آ کر اور امن و امان کی صورتحال جو خراب کر سکتے ہیں۔ اور اہم ترین انفارمیشن یہ ہے کہ حکمت عملی مرتب کرتے ہوئے یہ بتایا گیا ہے کہ عدالتوں پر پی ڈی ایم کے ذاتی اثر و رسوخ اور دباؤ پر نظر رکھنا ہوگی، کیونکہ ہو یہ رہا ہے کہ اب اگلی جنگ جو ہے نا، میں نے آپ کو تقریباً 3 ماہ پہلے یہ بات بتائی تھی کہ اگلی جنگ پاکستان کی عدالتوں میں لڑی جائے گی، اور جب آپ جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں نا تو اس میں ہر قسم کی حکمت عملی طے کی جاتی ہے، اپنائی جاتی ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون نے یہی حکمت عملی اپنائی کہ پاکستان کی عدلیہ کو بدنام کیا جائے۔ آج سپریم کورٹ کی بلڈنگ میں اجلاس ہو رہے ہیں ججز کے حساب سے کہ کون یہ آڈیوز نکال رہا ہے، اور پھر بہت سارے ججز کو شاید یہ بھی پریشانی ہو کہ بھئی ہماری بھی تو گفتگو ہے کسی نہ کسی کے ساتھ، تو یہ نہ ہو کہ اس کو بھی وقت آنے پر نکال دیا جائے۔ اور چیف جسٹس صاحب اور پاکستان کے جتنے بھی اعلیٰ عدلیہ کے ججز ہیں وہ اب پھونک کر جو ہے وہ قدم اٹھائیں گے، اور اسی لیے یہ ایک ڈیسائسو فیکٹر ہے، ڈیسائسو مومنٹ ہے پاکستان کی عدالتی تاریخ میں، جس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت غور کر رہی ہے اور حکمت عملی انہوں نے طے کر لی ہے۔ ورز یہ بھی ایک امپورٹنٹ عمل ہے، کیونکہ اب عدالتوں پر خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ نہیں ہے، اس لیے جیل بھرو تحریک کے دوران عوام کو مختلف پرامن ریلیوں کے ذریعے متحرک رکھنا ہوگا تاکہ عدلیہ کو
اس بات کی سپورٹ مل سکے کہ عوام انصاف کے لیے سڑکوں پر اس وقت موجود ہے، عوام کا ایک پریشر ہے، عوام کی سپورٹ موجود ہے، تو ہمیں بھی آئین اور قانون کے مطابق کسی کے دباؤ میں آئے بغیر جو ہے وہ فیصلے کرنے ہیں۔ چونکہ ہوتا ہی ہے نا کہ اگر پاکستان کی عوام یا سڑکوں پر جو لوگ موجود ہیں انصاف کے لیے، اگر وہ موجود نہ ہوں، پریشر بلٹ اپ نہیں ہوگا، اور عدالتیں ان کو بھی ایک سپورٹ چاہیے، پبلک کی سپورٹ ہوگی جب ججوں کے حق میں نعرے لگیں گے، جب ججوں کے حق میں ریلیاں نکلیں گی، جب ججوں کے حق میں لوگ پتھر کھائیں گے، آنسو گیس کے شیل کھائیں گے، تو یقیناً یہ ایک جنگ جو ہے اس کا پورا پاسا جو ہے وہ پلٹ جائے گا۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ خان صاحب نے یہ بھی اجلاس کے اندر بتایا کہ نون لیگ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، یعنی بہت حالات جو ہے نا بہت ہی خطرناک ہو چکے ہیں، اور ان کے اندر کے اختلافات نہ ایک ایک کر کے باہر آ رہے ہیں، اور اس کو چھپانے کے لیے مریم نواز میڈیا کنٹرول کے ذریعے پروپیگنڈے کا سہارا لے رہی ہیں۔ اب یہ میڈیا مینجمنٹ کی سٹیٹمنٹ ان کی ماضی کی ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، خان صاحب کہہ رہے ہیں، اور مینجمنٹ کس طرح کرتی رہی، ان کی اپنی آڈیوز موجود ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ دیکھا میری میڈیا مینجمنٹ۔ اب ایک پروپیگنڈے کا سہارا لیا جا رہا ہے، لیکن ویورز یہ بھی یاد رکھیں، خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جب تحریک انصاف سڑکوں پر ہوگی تو مریم کو ورکرز کنونشنز کے نام پر نکلنے کی جرت نہیں ہوگی، یعنی پاکستان کے اندر آپ جہاں سے بھی نکلنے کی کوشش کریں گے، بے شک آپ کے پاس نگران حکومتوں کا پروٹوکول ہے، وفاق کا پروٹوکول ہے، آپ کے لیے سڑکوں پر نکلنا مشکل ہو جائے گا، اور یہی نقطہ پاکستان تحریک انصاف نے اسے اب اپنی جو ایک طاقت بنانا ہے، لوگ سڑکوں پر ہوں گے تو پھر آپ کس طرح نکلیں گے، حالات خراب ہیں، پریشر سڑکوں پر عوام کا ہوگا، مہنگائی ایک طرف ہے، تو پھر شاید ان کی جو کنونشنز کی جو ایک سیریز چل رہی ہے شاید اس پر فل سٹاپ لگ جائے اور یہ سیزن آگے نہیں چلے گا، یاد رکھیں۔ اور پھر ویورز یہ بھی ایک بہت ہی اہم نقطہ ہے کہ جب یہ لوگ ہار رہے ہوتے ہیں نا تو یہ بھاگ جاتے ہیں، یہ مقابلہ نہیں کرتے، یہ کسی بل میں روپوش ہو جاتے ہیں۔ آپ نے حمزہ کو اتنے عرصے میں کہیں دیکھا ہے؟ نہیں دیکھا۔ نواز شریف صاحب لندن میں بیٹھ کر پلاننگز کرتے رہے، اور ان پلاننگز کا کیا نتیجہ ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ آپ نے کس طرح مقابلہ کرنا ہے میدان میں رہتے ہوئے، یہ حکمت عملی لوگوں کے پاس نہ موجود ہے، اور نہ ہی اس حکمت عملی کو میدان میں رہ کر، یعنی میدان سے بھاگ کر تو اس پر عمل کیا جا سکتا ہے، فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن میدان کے اندر رہتے ہوئے یہ حکمت عملی کسی صورت بھی کارگر ثابت نہیں ہوگی۔ تو ویورز یہ صورتحال ہے بنی گالہ کے اندر کی جو حکمت عملی طے کی گئی ہے، اور عمران خان نے پاکستان کی عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اور ویورز میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فیصلے آنا شروع ہو جائیں گے نا، مزید آڈیوز اور ویڈیوز کا سٹاک جو ہے نا وہ باہر آ جائے گا، اور جو جج پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف دے گا، آپ دیکھیے گا کہ مزید آڈیوز آئیں گی، کیونکہ اب پورے کا پورا بیانیہ عدالتوں کے خلاف بنایا جا رہا ہے تاکہ انہیں انڈر پریشر لا کر ایک تو یہ الیکشن والا چیپٹر ہمیشہ کے لیے کلوز کر دیا جائے، اور دوسری طرف نواز شریف کو کسی طرح ریلیف ان عدالتوں سے لے کر دینا ہے، اور یہی کوششیں جو ہیں وہ اس وقت کی جا رہی ہیں۔ خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے کچھ سینئر صحافیوں سے، اور انہوں نے یہ جو نون لیگ کا پروپیگنڈا ہے اور جس طرح سے عدالتوں کے خلاف ایک پروپیگنڈا جو کیا جا رہا ہے اس پر انہوں نے گفتگو کی ہے۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ عدلیہ اور ججز کے خلاف ایک پروپیگنڈا مہم اس لیے چلا رہی ہے تاکہ ججز کو آئین کی بالادستی کے کردار سے باز رکھا جا سکے۔ عدلیہ پر یہ الغار ان کا وتیرہ رہا ہے، غیر قانونی فون ٹیپنگ کے ذریعے ججز پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے تسلیم کیا کہ انہوں نے ریکارڈنگز کی جو غیر قانونی اقدام تھا۔ اب جب سے یہ آڈیو ویڈیوز آ رہی ہیں نا، اب میری اطلاعات یہ ہیں کہ بہت سارے ججز نے احتیاط برتنا شروع کر دی ہے کہ بھائی ہماری کہیں گفتگو ریکارڈ ہی نہ ہو رہی ہو۔ انسان کی اپنی پرسنل گفتگو بھی ہوتی ہے، اور پھر اسے کمپرومائزڈ پوزیشن میں استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو پہلی بات، بہت سارے ججز نے اب فون لینے جو ہے نا وہ بند کر دیے ہیں، چونکہ انہیں معلوم ہے کہ کوئی اور بھی ہے، کوئی ایسی طاقت جو ان کی گفتگو جو ہے وہ سن رہی ہے۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ کام اگر جنرل باجوہ کر رہے تھے، جس طرح خان صاحب نے خود کہا، تو پھر اس ملک کے اندر آپ کیا کسی سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایک ملک کا آرمی چیف ملک کے وزیر اعظم کی ریکارڈنگ کر رہا ہے اور اس کے اوپر کوئی بیان جو ہے وہ سامنے نہیں آیا۔ اور یہ بھی بہت اہم ہے جو خان صاحب نے بھی کہا کہ نون لیگ عدلیہ پر یلغار کی ایک تاریخ رکھتی ہے، یہ ججوں کی خرید و فروخت جیسی رسم بد کی موجد ہے۔ عدلیہ کو آئین کی بالادستی کے لیے اپنا کردار ادا کرنے سے باز رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
अदलिया कौम की वाहिद उम्मीद है। जजिस को किसी दबाव को खातिर में लाए बगैर दस्तूर और कानून को बालादस्त बनाना है। हमारे इत्तेहादियों को इंतकाम का निशाना बनाकर खौफजदा किया जा रहा है। जनरल रिटायर्ड बाजवा ने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की और तस्लीम किया कि नैब उनके ज़ेरे असर था। उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स ने मुझे चलने फिरने से मना किया, लेकिन इसके बावजूद अदालतों में बुलाया जा रहा है। लोगों पर मुकदमे, उनकी बिला जवाज़ गिरफ्तारियाँ इस वक्त की जा रही हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत की फस्तायत और दस्तूर से इनहराफ की कोशिशों को किसी सूरत भी कबूल जो है वो नहीं किया जाएगा और आइन में रहते हुए मज़ाहमत के लिए जेल भरो तहरीक का जमहूरी तरीका इख्तियार किया ताकि इन तमाम ताकतों को एक शिकस्त जो है वो दी जा सके। व्यूअर्स याद रखें, पाकिस्तान के अंदर तमाम उम्मीदें अब पाकिस्तान की अदालतों से खान साहब ने लगा ली हैं और अब ये पाकिस्तान के अदालती निज़ाम का भी एक बहुत बड़ा इम्तिहान है, क्योंकि ताकतों को ये मालूम है कि जब ये तमाम केसेस पाकिस्तान में अदालतों में जाएंगे तो वहाँ से आपको रिलीफ ही मिलना है। अब ये इन्होंने एक अपील कर दी है कि जनाब इस पर नज़रसानी करें और गवर्नर ने तारीख देनी है। वो कहता है कि मैंने असम्बली नहीं तोड़ी, तो फिर तारीख कौन देगा? इलेक्शन कमीशन कहता है कि मेरे हाथ बंधे हुए हैं। तो इसका मतलब ये है कि कुछ ऐसी ताकतें हैं जो इस पूरे निज़ाम को कंट्रोल कर रही हैं। और व्यूअर्स आपको ये भी बताएं कि सदर आरिफ अलवी साहब ने पाकिस्तान की आवाम के सामने अपने दिल को खोल कर रख दिया है। लाकानूनियत, नाइंसाफ़ी, इंतकाम, इदारों की बेहिसी और इंसाफ का फुकदान इतना बढ़ गया है कि सदर आरिफ अलवी जैसी शख्सियत भी पहली बार हमें मायूस नज़र आई। शेख साहब गए थे खान साहब के पास और उन्होंने न्यूट्रल स्टेटस के हवाले से अपनी गुजारिशात रखी, लेकिन सदर आरिफ अलवी साहब की अगर आप गुफ्तगू सुने तो ऐसा लगता है कि शेख साहब जो हैं वो किसी गलत फहमी में हैं और शेख रशीद साहब की जो बातें हैं वो बिल्कुल अपोजिट हैं सदर आरिफ अलवी साहब के हवाले से। सदर आरिफ अलवी साहब ने जिन इंकशाफात का जिक्र किया, यकीनन वो पाकिस्तान में उन ताकतों की तरफ इशारा है जो इस मुल्क के अंदर एक नया निज़ाम लाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। सदर आरिफ अलवी साहब ये कहते हैं कि इस वक्त कोई भी दरगुजर करने को तैयार नहीं है। इसकी एक मिसाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक ख़त लिखा और इलेक्शन कमीशन आइनी सरबराह हैं सदर आरिफ अलवी साहब, और जो उन्होंने गुफ्तगू की, जो ज़ुबान इस्तेमाल की, उस पर वो नाराज़ हो गए। और फिर एक साहब और हैं जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों लिया, उनके बजट के हवाले से गुफ्तगू की और पार्लियामेंट के फ्लोर पर खड़े होकर ये सारी बातें कही। वो कहते हैं कि सदर साहब आप अपनी आइनी औकात में रहें। ये कौन कह रहा है? ये हमारे मुल्क का वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ है जो ये बातें कर रहा है। सदर आरिफ अलवी साहब ये भी कहते हैं कि इलेक्शन की तारीख पर बहाने बनाकर आइन से खिलवाड़ किया जा रहा है। देखिए, ये काम मेरा नहीं है। आपने जब कोई काम नहीं करना होता ना किसी भी महकमे के अंदर, तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी शिफ्ट कर देते हैं कि सर मैं तो वहाँ पे था ही नहीं, मुझे क्या मालूम किसने किया, सर ये मेरा काम नहीं है, सर मैं दस्तखत नहीं करूँगा, सर पहले वहाँ से फाइल अप्रूव होगी। इस मुल्क के अंदर आईने पाकिस्तान, जिस पे आप बार बार ये कहते हैं कि जनाब फ़लाँ बंदे ने कोई ट्वीट की, फ़लाँ बंदे ने फ़लाँ के बारे में बात कर दी, तो चलो उस पर बगावत का मुकदमा हम बना देते हैं। लेकिन आईने पाकिस्तान को तोड़ा जा रहा है। पाकिस्तान का जो आइनी मुहाफिज है, जो आइनी सरबराह है, वो ये कहता है कि आइन को ना तोड़ो, खिलवाड़ ना करो, लेकिन आप उसकी किरदार कुशी शुरू कर देते हैं। सदर आरिफ अलवी साहब ये भी कहते हैं कि मुल्क में इस वक्त टेक्नोक्रेट सेटअप ही लगता है। ये मैं आपको खबर देने जा रहा हूं और ये बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान के अंदर टेक्नोक्रेट सेटअप का एक हिस्सा एक्टिव हो चुका है। बाकी हिस्सा कैसे आएगा, सरबराह कौन होगा, ये फैसले हो रहे हैं, लेकिन इसी निज़ाम को टेक्नोक्रेट सेटअप में तब्दील कर दिया जाएगा। सदर आरिफ अलवी साहब ऊपर बैठेंगे नहीं बैठेंगे ये अलग सवाल है। मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा, 2-3 लोगों से बात हो रही है, शाहिद खाकान अब्बासी और दूसरी तरफ शाह महमूद कुरैशी साहब, और बाकी लोगों को भी दाना डाला गया है, असद कैसर, असद उमर और बाकी, नोट असद कैसर, असद उमर, इन लोगों को। अब ये बातें कितनी हकीकत पसंदाना हमें लगती हैं, ये हमारे ऊपर मुनहसर है। हम किसको पसंद करते हैं, नहीं करते, और ये बात एक्सेप्ट करते हैं, ये अलग बात है। लेकिन इन लोगों को दाना ज़रूर डाला गया और आपने सुना भी होगा, इन तमाम शख्सियात के बयानात रिकॉर्ड पर मौजूद हैं
और फिर बड़ी चालाकी के साथ लोग अपनी जमातों से अलग हो रहे हैं, उसकी बुनियादी वजह किसी तरह इस टेक्नोक्रेट सेटअप में अपना हिस्सा जो है वो लेंगे। और फिर आपको ये बताऊं कि सदर आरिफ अलवी साहब ये कहते हैं कि ऐसा लगता है कि इस हुकूमत को कोई ना कोई कहीं ना कहीं से सहारा दे रहा है। वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान जनरल बाजवा की मुलाकात में काफ़ी चीज़ें डिस्कस हुई, कोई फार्मूला तय नहीं हुआ। जनरल आसिम मुनीर को इमरान खान से मुलाकात या फ़ोन पर बात का मैंने कभी नहीं कहा। जनरल बाजवा की तोसी पर इमरान खान और जनरल बाजवा से पूछें। इमरान खान के खतूत पर आर्मी चीफ से कोई बात नहीं हुई, क्योंकि खान साहब ने ख़त लिखे थे ना कि आप क्योंकि आइनी सरबराह हैं, पाकिस्तान के कस्टोडियन हैं और कमांडर इन चीफ हैं, तो जनरल बाजवा का जो किरदार था इसके ऊपर आप इन्वेस्टिगेशन करें, आप पूछें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से कि वो कहाँ पर स्टैंड करती है और उनका क्या मौक़िफ़ है और उन्होंने किस हैसियत में ये सब कुछ कहा। फिर वो ये भी कहते हैं कि गवर्नर्स के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। शहबाज शरीफ को इत्तेमाद का वोट लेने का फैसला सियासी माहौल के मुताबिक होगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि मुल्क के अंदर जो इस वक्त हालात पैदा हो गए, हमें अब शहबाज शरीफ को ये कहना चाहिए कि जाओ ऐवान में और जाकर इत्तेमाद का वोट लो। फिर ये भी एक इम्पॉर्टेंट बात है जो सदर आरिफ अलवी साहब ने कही कि इमरान खान ने आसिफ अली जरदारी से मुतल्लिक जो इल्ज़ामात लगाए, मुझे इसके हवाले से कुछ मालूम नहीं है और कभी भी इमरान खान की जो गिरफ्तारी है अगर ये होती है तो इससे मुल्क के हालात मज़ीद ख़राब हो जाएंगे, क्योंकि एक टोला मुसलसल प्रेशर डाल रहा है राना सनाउल्लाह पे। और राना सनाउल्लाह अगर आप कहें ना कि वो अपनी मर्ज़ी से करेगा तो ऐसा नहीं है कि अपने तमाम दुश्मनों को हमने हमेशा के लिए ख़त्म कर देना है, और यही कोशिश जो है वो की जा रही है। और इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए प्रेशर जो है वो डाला जा रहा है। अब व्यूअर्स, टेक्नोक्रेट सेटअप मुकम्मल तौर पर कब एक्टिव होगा ये एक बुनियादी सवाल है, लेकिन उससे पहले क्या पाकिस्तान का अदालती निज़ाम इस बात की इजाज़त देगा? क्योंकि अगर पाकिस्तान की अदालतों ने अब फैसला ना दिया ना तो फिर इस टेक्नोक्रेट सेटअप को पाकिस्तान में लाने से कोई नहीं रोक सकेगा, क्योंकि 90 दिनों में इंतखाबात नहीं होते तो फिर उसके बाद क्या होगा? आइनी बहरान, और फिर अदालतें खामोश हो गई तो फिर आप समझें कि जो निगरान हुकूमतें केपी में बैठी हैं, पंजाब में बैठी हैं, इसको कंटिन्यू करवाया जाएगा और फिर इन्हीं लोगों में से मज़ीद लोगों को सिस्टम में इंजेक्ट करके ये सिस्टम एक टेक्नोक्रेट सेटअप जो है इसको दे दिया जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि अदालतें क्या फ़ैसला सुनाती हैं, इसलिए खान साहब बार बार कह रहे हैं कि अदालतों के लिए निकलें, जजों के साथ इज़हार यकजहती के लिए निकलें, और वो जजेस जो दलेर जजेस हैं जो फ़ैसले दे रहे हैं आपने उनके साथ खड़े होना है। और अब खान साहब की तहरीक में आपको अदलिया बचाओ और अदलिया की सपोर्ट की एक झलक भी जो है वो नज़र आएगी। व्यूअर्स, ये आज का शो था हमारा। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।